अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ारि वलयजिदू फ़ीकुम ग़िल्ज़ह वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तक़ीन। वइज़ा मा उन्ज़िलत सूरतुन फ़मिन्हुम मन यक़ूलु अय्युकुम ज़ादतहु हाज़िही ईमाना फ़अम्मल्लज़ीन आमनू फ़ज़ादतहुम ईमाना वहुम यस्तबशिरून। वअम्मल्लज़ीन फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादतहुम रिजसन इला रिजसिहिम वमातू वहुम काफ़िरून। अवला यरौन अन्नहुम युफ्तनून फ़ी कुल्लि आमिन मर्रतन औ मर्रतैन फ़ी कुल्लि आमिन मर्रतन औ मर्रतैनि सुम्म ला यतूबून वला हुम यज़्ज़क्करून। वइज़ा मा उन्ज़िलत सूरतुन नज़र बअदुहुम इला बअद हल यराकुम मिन अहदिन सुम्मन सरफू सरफ़ल्लाहु क़ुलूबहुम बिअन्नहुम क़ौमुन ला यफ़क़हून। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाह ला इलाहा इल्ला हू अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ए ईमान वालो, जिहाद करो उन काफिरों से जो तुम्हारे करीब हैं, और चाहिए कि वो तुम में सख्ती पाएं, और जान रखो कि अल्लाह परहेज़गारों के साथ है। और जब कोई सूरत उतरती है तो उनमें कोई कहने लगता है कि उसने तुम में किसके ईमान को तरक्की दी, तो वो जो ईमान वाले हैं उनके ईमान को उसने तरक्की दी और वो खुशियाँ मना रहे हैं। और जिनके दिलों में आज़ार है उन्हें और पलीदी पर पलीदी बढ़ाई और वो कुफ़र ही पर मर गए। क्या उन्हें नहीं सूझता कि हर साल एक या दो बार आज़माए जाते हैं, फिर ना तो तौबा करते हैं ना नसीहत मानते हैं।
اور جب کوئی صورت اترتی ہے ان میں ایک دوسرے کو دیکھنے لگتا ہے کہ کوئی تمہیں دیکھتا تو نہیں، پھر پلٹ جاتے ہیں۔ اللہ نے ان کے دل پلٹ دیے کہ وہ ناسمجھ لوگ ہیں۔ بے شک تمہارے پاس تشریف لائے تم میں سے وہ رسول جن پر تمہارا مشقت میں پڑنا گراں ہے، تمہاری بھلائی کے نہایت چاہنے والے، مسلمانوں پر کمال مہربان۔ پھر اگر وہ منہ پھیریں تو تم فرما دو کہ مجھے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کسی کی بندگی نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 123 سے آیت نمبر 129 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور معزز سامعین اور حاضرین، یہاں پر سورہ توبہ بما ترجمہ مکمل ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا اور آپ سب کا سننا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔